उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग, सारे जहां में धूम है हमारे ज़बान की। हेलो दोस्तों, खुश रहें और अपने ख्याल रखें। कल मैंने आपको पढ़ाया था 7 हरूफ के अल्फाज, आज पढ़ेंगे 8 हरूफ के अल्फाज। अगर आपने हमारी पहली वीडियो नहीं देखी है जिसमें मैंने आपको उर्दू अल्फ़ाबेट सिखाया है तो ज़रूर देखें, शुरू से देखें। अगर आप उर्दू पढ़ना चाहते हैं, लिखना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर पहुँचे हैं। तो आपने अगर पहली वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखें, पार्ट 1 से शुरू करें और पूरी वीडियो को अच्छी तरह देखें। और लगातार आप हमारे साथ वीडियो में बने हैं और सीरियल वाइज वीडियो देख रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। आपको यहाँ तक आते आते उर्दू पढ़ना बहुत अच्छी तरीके से आ गया होगा। तो आज पढ़ते हैं 8 हरूफ के अल्फाज। यह है हिंदुस्तान। हिंदुस्तान में कितने हुर्फ हैं? 8 हरूफ हैं। आइए पहले हम लोग इसे लिख कर देख लेते हैं। यह है नून, दाल, वाव, सीन, ते, अलीफ और नून। ये कितने हुर्फ हो गए? 8 हरूफ हो गए। 1 2 3 4 5 6 7 8, ये 8 हरूफ हो गए। आप इसे मिलाकर कैसे लिखना है आइए देख लेते हैं। ये है हे, नून और दाल, इसमें 3 हरूफ आ गए। हे का सोसा बनाया, नून का नुक्ता दिया, वाव, सीन, इसमें मिलाया ते और ये हो गया अलीफ, ते का नुक्ता दिया 2 और ये है नून। ये हो गया हिंदुस्तान। इसे क्या पढ़ेंगे? हिंदुस्तान। उसी तरह ये है तहसीलदार। ते है तह, सादिय सी, लाम तहसील, दाल अलिफ दा, रे दार, तहसीलदार। अलिफ ई, मीम अलिफ मा, नून ईमान, दाल अलिफ दा, रे दार, ईमानदार। गैन ये गैर, रे गैर, हे अलिफ हा, जाद रे री, हाजरी, गैर हाजरी। दाल अलिफ दा, नून शीनिश, दानिश, मीम नू मन, दाल ये दी, मंदी, दानिश मंदी। आइए अब दानिश मंदी लिखकर देख लेते हैं कि दानिशमंदी कैसे लिखा जाएगा। ये है दाल अलिफ दा, ये नून और इसमें मिलाया बड़ी शीन और ये नून का नुक्ता दिया, ये बड़ी शीन का 3 नुक्ता। ये हो गया दानिश, मीम, नून, दाल, मन, दाल ये दी, मंदी, ये क्या हो गया? दानिश मंदी। दाल ज़ेर दी, ये अलिफिया दिया, सिन ज़बर से, लाम अलिफ ला, हमजा ये ई, सिलाई, दिया सलाई। काफ अलिफ का, रे कार, गाफ ज़ेलिफ्जा, रे री, कार गुजारी। बेबी, मीम अलिफ मा, रे री, बीमारी, काफिए की, बीमारी की। वो झिम जह, वजह, सिन से, बीमारी की वजह से। गैन ये गैर, रे गैर, हे अलिफ हा, जाद रे री, गैर हाजरी, हे वहू, हमजा ये ई, हुई, बीमारी की वजह से गैर हाजिरी हुई। आप भी हमारे साथ साथ, ताकि आपको पढ़ने में रवानी आए और आप बहुत रवानी से इसे पढ़ पाएं। अलिफ मद आ, जीम आज, काफे की, आज की। गैन ये रे गैर, हे अलिफ हा, जाद रे री, गैर हाजिरी। मीम एन अलिफ आ, फे मुआफ, फेरे फर, मीम अलिफ मा, हमजा ये ई, फरमाई, जिम अलिफ जा, व ये वे, जावे। आज की गैर हाजिरी, मुआफ फरमाई जावे। हे नूहन, दाल वादू, सीन तेलिफ्ता, नून, हिंदुस्तान, मिम ये में, हिंदुस्तान में। दिया, दाल ये लिफिया दिया, सीन, लाम अलिफ ला, हमजा ये ई, सिलाई, काफ अलिफ का, काफलिफका, रे कार, खलिफा, नुहेना, कारखाना ही ये है। हिंदुस्तान में दिया सलाई का कारखाना है। दाल ये अलिफिया दिया, सीन, दाम अलिफला, हमजा ये ई, दिया सलाई, सिन से, चेर अलिफरा, गैन चिराग, जीम लाम दाल जल्द, रेवरो शिनुशन रोशन, हेवा हो, जिम अलिफ जा, तेलिफ्ता जाता ही ये है। दिया सलाई से चिराग जल्द रोशन हो जाता है। तहतह सादियसी लाम तहसील,
دال الف دا رے دار تحصیلدار نو یہ نے تحصیلدار نے دال الف دا نون شنش دانش میم نو من دال یدی مندی سین سے کاف الف کا میم کام کافی الفیا کیا تحصیلدار نے دانش مندی سے کام کیا جی و جو کاف الف کا رے کار جو کار گاف زلفزار یری کارگزاری کاف رے گاف الف گا کرے گا وہ تے رے قافیقی ترقی پہ الف پا حمزہ یہ پائے گا الف گا جو کارگزاری کرے گا وہ ترقی پائے گا بے الف جم الف جا زت زت بے اجازت غیر غین یہ رے غیر الفا زاد ری حاضری غیر حاضری کفر کر نون الف نہ کرنا دال الف دا نون شنش دانش میم نو من دال یدی مندی کافے کی بے بات نو ہے یہی نغنہ نہیں بے اجازت غیر حاضری کرنا دانش مندی کی بات نہیں دال یہ الفیا دیا سین لام الف لا حمزہ یہ ای سلائی دیا سلائی کافیے کے الف سن اس تے این میم الف ما لام استعمال سنیہ سے بے ہت بہت سن الف سا بہت سا و قافتے وقت بے چے بچ جم الف جا الف تا ہے یہ ہے بچ جاتا ہے دیا سلائی کے استعمال سے بہت سا وقت بچ جاتا ہے ہے نو دلودو سین تلفتا نون ہندوستان میم یہ میں ہندوستان میں یہ کھیت یتی کھیتی کاف الف کا کھیتی کا پے شنشا پیشہ بے ہت بہت زے یلفیا دال دا زیادہ ہے یہ ہے ہندوستان میں کھیتی کا پیشہ بہت زیادہ ہے شامیانہ کہتے ہیں کپڑے کا سائبان چار جامہ یعنی گھوڑے کی زین جو کپڑے کی ہوتی ہے ٹمٹمانا یعنی ہلکی روشنی دینا جگمگانا یعنی چمکانا روشن ہونا تاننا یعنی پھیلانا کسنا زور سے کھینچنا تحصیلدار محکمہ مال کا عہدہ دار کارگزاری یعنی خدمت نوکری فرما برداری پیشہ کاروبار آئیے سبق 15 بھی پڑھ لیتے ہیں 7 دن کا ایک ہفتہ کہلاتا ہے سنیچر اتوار سوموار منگل بدھ برہسپت شکر ہفتہ اتوار پیر منگل بدھ جمعرات جمعہ یہ ہندی میں ہو گیا یہ اردو میں ہو گیا یہ فارسی میں ہو گیا شنبہ یک شنبہ دو شنبہ سہ شنبہ چہار شنبہ پنچ شنبہ آدینہ اتوار کے دن تمام کچہریاں بند رہتی ہیں کسی گاؤں میں جمعہ کے دن کسی میں پیر کے دن پینٹ ہاٹ لگتی ہے آئندہ یک شنبہ کو سورج گرہن کی تعطیل ہوگی یعنی چھٹی ہوگی دو شنبہ سہ شنبہ اور چہار شنبہ کو ہولی کی چھٹی ہوگی سوموار کے دن گنگا اشنان کا بڑا میلہ ہے پیر کے دن ہمارا امتحان شروع ہوگا تو دوستوں اس کو ایک بار پھر سے پڑھ لیتے ہیں روانی کے ساتھ پڑھتے ہیں اور آپ سے پھر سے گزارش کروں گی کہ آپ نے اگر ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں اور اپنے دوستوں کو یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم آپ کے لیے مزید اور بھی اچھی ویڈیو لے کر آئیں تو آئیے اس سبق کو ایک بار پھر روانی کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں ہندوستان تحصیلدار ایماندار غیر حاضری دانش مندی دیا سلائی کارگزاری بیماری کی وجہ سے غیر حاضری ہوئی آج کی غیر حاضری معاف فرمائی جاوے ہندوستان میں دیا سلائی کا کارخانہ ہے دیا سلائی سے چراغ جلد روشن ہو جاتا ہے تحصیلدار نے دانش مندی سے کام کیا جو کارگزاری کرے گا وہ ترقی پائے گا بے اجازت غیر حاضری کرنا دانش مندی کی بات نہیں دیا سلائی کے استعمال سے بہت سا وقت بچ جاتا ہے ہندوستان میں کھیتی کا پیشہ بہت زیادہ ہے دن دال زردی نون دن 7 دن کا ایک ہفتہ کہلاتا ہے سنیچر اتوار سوموار منگل بدھ برہسپت شکر ہفتہ اتوار پیر منگل بدھ جمعرات جمعہ یہ ہندی میں ہو گیا اور یہ اردو میں ہو گیا اور یہ اردو میں ہو گیا اور یہ فارسی میں ہے شنبہ یک شنبہ دو شنبہ
सहशंबा, चहारशंबा, पंचशंबा आदि न। इतवार के दिन तमाम कचहरियां बंद रहती हैं। किसी गांव में जुमा के दिन, किसी में पीर के दिन पैंठ हाट लगता है यानी बाजार लगता है। आइंदा यकशंबा को सूरज ग्रहण की तातील होगी, तातील यानी छुट्टी होगी। दो शंबा, सहशंबा और चहार शंबा को होली की छुट्टी होगी। सोमवार के दिन गंगा स्नान का बड़ा मेला है। पीर के दिन हमारा इम्तिहान शुरू होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात करूंगी। आपसे एक बार फिर गुजारिश है कि आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।